अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू यूसी लर्निंग ट्यूब। व्यूवर्स, आज मैं आपकी खिदमत में शेयर करने जा रहा हूँ सिंध यूनिवर्सिटी की एंट्री टेस्ट का एक ओरिजिनल पेपर। ये पेपर दोस्तों आज ही 13 अक्टूबर 2024 को लिया गया है। इसी एंट्री टेस्ट का एक पेज हमारे पास मिसिंग है। हमारे पास यहाँ पर ये दूसरा पेज है। यहाँ पर सवाल नंबर 14 में अकोमोडेशन का करेक्ट स्पेलिंग ऑप्शन बी है, ACCOMMODATION। सवाल नंबर 15 में करेक्ट स्पेलिंग जो है एम्बेरस, EMBARRASS, एम्बेरस के मानी घबराने या परेशान करने के है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चूज द करेक्ट प्रीपोजिशन। तो यहाँ पर लिखा है अ ब्लैक एंड वाइट काउ इज ग्रेजिंग इन द फील्ड। यहाँ पर सिर्फ एक गाय की बात हो रही है, ब्लैक एंड वाइट काउ की, तो यहाँ पर एज लगेगा। यहाँ पर व्यूअर्स ये तमाम सवाल बाकी टेस्टों में भी पूछे जा सकते हैं, तो आप दोस्तों ने वीडियो को कंप्लीट देखनी है। सवाल नंबर 17 है डू यू नो द रीज़न फॉर हिज एब्सेंस। यहाँ पर फॉर लगेगा, डी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 18 है, यहाँ पर ऑफ लगेगा, ही डिप्राइव्ड हिज ब्रदर ऑफ ऑल ही हैड, सी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 19 है, यहाँ पर विद रिगार्ड टू लगेगा, विद रिगार्ड टू हिज प्रिंसिपल्स ही हैज़ टू बी वेरी केयरफुल, सी ऑप्शन लगेगा। सवाल नंबर 20 है, यहाँ पर अबाउट लगेगा, ही क्रॉस्ड द ब्रोकन ब्रिज अबाउट वार्निंग, डी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 21 है आर दे प्लेइंग मैच अगेंस्ट देम, करेक्ट नेरेशन इसका ऑप्शन ए है, इज अ मैच बीइंग प्लेड अगेंस्ट देम, ए ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 22 है ही वाज गिवन अनदर चांस बाय हिज एम्प्लॉयर, सी ऑप्शन देखिए, हिज एम्प्लॉयर गेव हिम अनदर चांस, सी ऑप्शन लगेगा। सवाल नंबर 23 है ही वुड हाईलाइट द कोर इशू ऑफ द सोसाइटी, सी ऑप्शन देखिए, द कोर इशूज ऑफ द सोसाइटी शुड बी हाईलाइटेड बाय हिम। सवाल नंबर 24 है आई विल फिनिश द वर्क टुमारो, द वर्क विल बी फिनिश टुमारो बाय मी, आखिर ऑप्शन लगेगा। सवाल नंबर 25 है लेट नॉट हिज इंसल्टिंग वर्ड्स बी माइंडेड, बी ऑप्शन देखिए, डू नॉट माइंड हिज इंसल्टिंग वर्ड्स, बी ऑप्शन करेक्ट है। सवाल नंबर 26 है आई एम गोइंग टू बाई अ न्यू कार ही सेड, यहाँ पर ऑप्शन डी देखिए, ही सेड दैट ही वाज गोइंग टू बाई अ न्यू कार, आखिर ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 27 है रूनी आर यू रेडी फॉर द रेस, द इंस्ट्रक्टर आस्क्ड, ऑप्शन ए ठीक है, द इंस्ट्रक्टर आस्क्ड रूनी इफ ही वाज रेडी फॉर द रेस। सवाल नंबर 28 है व्हाट आर यू डूइंग हियर, शी आस्क्ड मी, तो व्हाट आर यू डूइंग हियर, शी आस्क्ड मी, ये कन्वर्ट हो जाएगा शी वांटेड टू नो व्हाट आई वाज डूइंग देयर, डी ऑप्शन लगेगा। सवाल नंबर 29 है बालाज मदर विल यू लॉक द डोर बाला, तो बी ऑप्शन देखिए, बालाज मदर आस्क्ड बाला इफ ही वुड लॉक द डोर, बी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 30 है शी सेज आई कीप इट इन आर्म लेंथ ऑल दोज हु ट्राई टू फ्लैटर मी, आखिरी ऑप्शन देखिए, शी सेड दैट शी कीप्ट इट इन आर्म लेंथ ऑल दोज हु ट्राई फ्लैटर हर, डी ऑप्शन लगेगा। आगे के सवाल जनरल नॉलेज से रिलेटेड है। जनरल नॉलेज के सवाल तमाम टेस्टों में आते रहते हैं, तो आप दोस्तों ने वीडियो को आखिर तक देखनी है। सवाल नंबर 31 है विच डेट इज़ डिक्लेयर्ड एज द इंटरनेशनल डे ऑफ पीस, अमन का आलमी दिन 21 सितंबर को मनाई जाती है, 21 सितंबर का ऑप्शन नहीं है, तमाम ऑप्शन गलत दी गई है। सवाल नंबर 32 है द हेड ऑफिस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, OIC का हेडक्वार्टर जद्दा सऊदी अरब में है, सी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 33 है वो रोट फेमस पोएम द नीम ट्री, नीम ट्री जर्मन पोइट था, उसका नाम एल्जा काजी था, बी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 34 है अकॉर्डिंग टू सेंसस 2023 द पॉपुलेशन ऑफ सिंध, 2023 की मरदमशुमारी के मुताबिक सन की आबादी 55.7 मिलियन थी, डी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 35 है कारंजर माउंटेन वाक़या है सन तरफारकर में, सी ऑप्शन लगेगा। सवाल नंबर 36 है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो एसासिनेटेड, बेनज़ीर भुट्टो शहीद की गई थी 27 दिसंबर 2007 को। सवाल नंबर 37 है लार्जेस्ट नेचुरल लेक ऑफ पाकिस्तान, लार्जेस्ट फ्रेश वाटर नेचुरल लेक ऑफ पाकिस्तान मंचल लेक है। सवाल नंबर 38 है पाकिस्तान पेशावर वाज वंस नोन एज, पेशावर को फूलों का शहर कहा जाता है, सिटी ऑफ फ्लावर्स, डी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 39 है पाकिस्तान बिकेम मेंबर ऑफ UNO, यूनाइटेड नेशन का मेंबर 30 सितंबर 1947 को बना, डी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 40 है PEPA, फेफा स्टैंड्स फॉर पाकिस्तान एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, पहला ऑप्शन लगेगा।
سوال نمبر 41 ہے ہو از دا کرنٹ گورنر آف اسٹیٹ بینک آف پاکستان. 2024 کے مطابق جمیل احمد گورنر آف اسٹیٹ بینک ہے. جمیل احمد بی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 42 ہے دا سینٹرل آفس آف آل انڈیا مسلم لیگ. آل انڈیا مسلم لیگ کا سینٹرل آفس لکھنؤ میں تھا. پہلا آپشن لگے گا. اور مسلم لیگ ڈھاکہ میں بنی تھی. سوال نمبر 43 ہے دا فرسٹ پریزیڈنٹ آف آل انڈیا مسلم لیگ. مسلم لیگ کے پہلے صدر سر آغا خان تھی. بی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 44 ہے مسلم لیگ ہیلڈ اٹس اینول میٹنگ ان دسمبر 1930 ایٹ الہ آباد وچ واز پریزائڈڈ اوور بائی. اس کی صدارت کی تھی علامہ محمد اقبال نے. سی آپشن لگے گا. سوال نمبر 45 ہے وہ از کالڈ بابائے اردو. مولوی عبدالحق کو بابائے اردو کہا جاتا ہے. اے آپشن ٹھیک ہے. نیکسٹ کویشچن سوال نمبر 46 ہے دا بیٹل آف خیبر واز فاٹ. جنگ خیبر مسلمانوں اور یہودیوں جیوس کے درمیان لڑی گئی تھی 7 ہجری کو. آخری آپشن ڈی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 47 ہے واٹ از دا میننگ آف قرآن. قرآن کے معنی ٹو ریڈ کے ہے. پہلا آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 48 ہے ان وچ ایئر ڈیڈ دا ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم مائیگریٹڈ فرام مکہ ٹو مدینہ. مکہ سے مدینہ ہجرت ہوئی تھی 622 کو اور ہجری سال بھی 622 سے شروع ہوتا ہے. تو اے آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 49 ہے وین واز مکہ مکرمہ کنکرڈ. مکہ مکرمہ 8 ہجری کو فتح ہوئی. سی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 50 ہے وچ پرافٹ از مینشنڈ دا موسٹ ان قرآن. قرآن مجید میں سب سے زیادہ ذکر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آیا ہے. سوال نمبر 51 ہے واٹ از دا پرائمری فنکشن آف نروس سسٹم. یہ ہماری باڈی کو میسج پہنچاتی ہے ٹو کمیونیکیٹ دا سگنلس فرام باڈی ٹو برین. آخری آپشن ڈی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 52 ہے واٹ از دا نیم آف ہاریزنٹل رو ان دا پیریاڈک ٹیبل. پیریاڈک ٹیبل میں ہاریزنٹل روز کو پیریڈس کہا جاتا ہے. سوال نمبر 53 ہے واٹ از ایس آئی یونٹ آف فریکوینسی. فریکوینسی کی ایس آئی یونٹ ہارٹز ہے. پہلا آپشن ٹھیک ہے. آگے بڑھنے سے پہلے دوستو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہماری چینل یو سی لرننگ ٹیوب کو سبسکرائب کیجیے. سوال نمبر 54 ہے البرٹ آئنسٹائن از بیسٹ نون فار ہز. البرٹ آئنسٹائن جانا جاتا ہے فار تھیوری آف ریلیٹیوٹی. سی آپشن لگے گا. سوال نمبر 55 ہے ایز وی کلائمب اپ دا ماؤنٹین دا ایٹماسفیرک پریشر ول ڈیکریزز. پہلا آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 56 ہے ہیومیڈیٹی ان ایئر. یہ ناپی جاتی ہے ہیومیڈیٹی ان ایئر بائی ہائیگرومیٹر. سی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 57 ہے لیکٹومیٹر از اے ڈیوائس یوز ٹو ٹیسٹ. لیکٹومیٹر استعمال کی جاتی ہے فار پیورٹی آف ملک کے لیے. سی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 58 ہے وچ فورس از رسپانسیبل فار دا فالنگ آف این ایپل فرام اے ٹری. ایک درخت سے ایک ایپل جو گرتی ہے اس کے لیے کون سی فورس جو ہے یہ کون سی فورس کی وجہ سے ہوتی ہے. گریویٹیشنل فورس کی وجہ سے. بی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 59 ہے 1 ہارس پاور. یہ برابر ہوتا ہے 746 واٹ کی. بی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 60 ہے ارتھ روٹیٹس آن اٹس ایکسس فرام. مغرب سے مشرق کی طرف. تو ارتھ روٹیٹس آن اٹس ایکسس فرام ویسٹ ٹو ایسٹ. بی آپشن لگے گا. سوال نمبر 61 ہے ہاؤ مچ ٹائم سن لائٹ ٹیک ٹو ریچ دا ارتھ. سن لائٹ زمین تک پہنچتی ہے 8 منٹ اور 20 سیکنڈ میں. 8 منٹ 20 سیکنڈ. سی آپشن ٹھیک ہے. سوال نمبر 62 ہے واٹ از دا پرائمری کاز آف سیزن آن ارتھ. تو سیزن آف ارتھ کس وجہ سے آتی ہے. ارتھ ٹلٹ آن اٹس ایکسس. ڈی آپشن لگے گا. سوال نمبر 63 ہے دا ہیومن امیون سسٹم پروڈیوس پروٹین. پروٹین پیدا کرتی ہے یا اینٹی باڈی. دا ہیومن امیون سسٹم پروڈیوس اینٹی باڈیز ٹو فائٹ اگینسٹ فارن پیتھوجن. اینٹی باڈیز لگے گا. سوال نمبر 64 ہے دا آکسیجن کیرنگ پروٹین ان ریڈ بلڈ سیل از کالڈ ہیموگلوبن. ڈی آپشن لگے گا. اور ہمارے پاس دوستو سندھ یونیورسٹی انٹری ٹیسٹ کی اسی ویڈیو کا آخری سوال. سوال نمبر 65 ہے ڈیزیز لائک چکن پاکس اینڈ پولیو کین بی کازڈ بائی. چکن پاکس اور پولیو دونوں کاز ہوتی ہے بائی وائرس. اے آپشن ٹھیک ہے. تو ویورز یہ رہا سندھ یونیورسٹی کے انٹری ٹیسٹ کا پہلا پارٹ. پہلے پارٹ کے MCQs. انشاءاللہ باقی MCQs پارٹ نمبر 2 میں اپلوڈ کروں گا. ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے. تھینکس فار واچنگ.